बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सदोम और अमूरा पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आग और पत्थरों की बारिश का अज़ाब क्यों नाज़िल फरमाया? वो कौन लोग थे और क्या गुनाह करते थे? बहरे मर्दार कहाँ वाक़े है और इसमें जानदार मर क्यों जाते हैं और इंसान डूबते क्यों नहीं? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको सदोम और अमूरा की कौम के मुतल्लक़ मुकम्मल मालूमात फ़राहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@ali सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलामूम दुनिया भर की मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाजरीन, सदोम और अमूरा कौम लूत के वो मकामात हैं जहां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अज़ाब नाज़िल फरमाया। कौम लूत के मस्कन शहर सदोम और अमूरा बहरे मर्दार के साहिल पर वाक़े थे और कुरैश मक्का अपने शाम के सफ़र में उसी रास्ते से आते जाते थे। नाजरीन, उन आबादियों की हलाकत का ज़माना जदीद तहकीक के मुताबिक 261 कबल मसीह है और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को भी हक़ ताला ने नबूवत अता फरमाकर उर्दन और बैतुल मक़दस के दरमियान मकाम सदोम के लोगों की हिदायत के लिए माबूस फरमाया। यह इलाका 5 बड़े शहरों पर मुश्तमिल था, जिनके नाम सदोम, अमोरा, अदमा, सबोबेन और बालेग या सोगर थे। उनके मजमुआ को कुरान करीम ने मुतफ़िका या मुतफ़िकात के अल्फाज में कई जगह बयान फरमाया है। सदोम उन शहरों का दारुल हुकूमत और मरकज़ समझा जाता था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम ने यहीं क़याम फरमाया। ज़मीन सरसब्ज़ व शादाब थी, हर तरह के गल्ले और फलों की कसरत थी। ये तारीख़ी तफसीलात बहरे मुहीत, मज़हरी, इब्ने कसीर, अल मीनार वगैरह में मज़कूर हैं। बैतुल मक़दस और नहर उर्दन के दरमियान आज भी ये किता ज़मीन बहरे लूत या बहरे मर्दार या बहरे मैयत के नाम से मौसूम है और इंग्लिश में उसे डेड सी कहा जाता है। इसकी ज़मीन सतह समंदर से बहुत ज़्यादा गहराई में है और उसके एक ख़ास हिस्से पर एक दरिया की सूरत में एक अजीब किस्म का पानी मौजूद है, जिसमें कोई जानदार यानी मछली या मेंढक वगैरह ज़िंदा नहीं रह सकता और इंसान उसके अंदर डूबते नहीं। इसीलिए उसको बहरे मैयत, बहरे मर्दार या डेड सी कहा जाता है। यही मकाम सदूम बतलाया जाता है। उल्टाई हुई बस्तियों से मुराद सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम की बस्तियां हैं। हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने बाहुक्म इलाही उन बस्तियों को अपने पर के ऊपर उठाया और बुलंदियों पर ले जाकर उन्हें उठाकर ज़मीन पर दे मारा। फिर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इस कौम पर गज़ब कम न हुआ तो उन पर पत्थरों और आग की बारिश बरसाई गई। लूत अलैहिस्सलाम का मरकज़ तबलीग यही सदूम का शहर था और ये उल्टाई हुई बस्तियाँ ग़ालिबन आजकल बहरा मर्दार में दफन हो चुकी हैं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की तबलीग का इलाका बहरे मर्दार या बहरे लूत के इर्द गिर्द सदूम का शहर और इर्द गिर्द अमूरा की बस्तियाँ थीं। आपकी कौम शिर्क और दूसरी बदअखलाकियों के अलावा लवातत में गिरफ्तार बल्कि इस बदफेली के मौजद भी थे। लूत अलैहिस्सलाम के समझाने पर भी ये लोग अपने करतूतों से बाज ना आए, बल्कि उल्टा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को ही अपने शहर से निकल जाने की धमकियां देने लगे। नाज़रीन, मुफस्सिरीन के मुताबिक ये खिता ज़मीन सतह समंदर से तकरीबन 400 किलोमीटर नीचे चला गया और ऊपर पानी आ गया। इसी पानी के ज़ख़ीरा को बहरे मर्दार कहा जाता है और उसे गर्काब लूती भी कहा जाता है। नाज़रीन, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का नामो नसब लूत बिन हारान बिन आज़र है। इस हवाले से आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। कुरान मजीद में आपका ज़िक्र 17 मरतबा आया है। आप अपने चचा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हुक्म से अपनी शरीयत लेकर सदोम जाकर आबाद हो गए थे। इसी शहर की मुतअद्दिद बस्तियाँ थीं जो कि शाम और हिजाज के दरमियान थीं। उन बस्तियों के लोग इंतहाई बदकिरदार थे, राह चलते लोगों को लूटते और हर गुनाह का काम खुलेआम करते। उन्होंने एक ऐसी बदकिरदारी ईजाद कर ली थी जो उससे पहले किसी ने नहीं की। ये मर्द आपस में बदफेली करते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके गुनाहों अफ़ाल का ज़िक्र इन अल्फाज में किया है, और हमने लूत अलैहिस्सलाम को भेजा जबकि उन्होंने अपनी कौम से फरमाया कि तुम ऐसा बेहयाई का काम करते हो जिसको तुमसे पहले किसी ने दुनिया जहान वालों में से नहीं किया।
ناظرین، اسی طرح سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 29 میں اللہ رب العزت نے فرمایا، اور مسافروں کو لوٹتے ہو اور اپنی مجلسوں میں برے برے کام کرتے ہو۔ یہ لوگ اپنی محفلوں میں ہر برا کام کرتے اور کسی کا لحاظ نہ کرتے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو اللہ کا پیغام پہنچانے کی بہت کوشش کی، ان کو غلط کاموں سے روکا، ان کو سمجھایا، مگر یہ الٹا کہتے، اے لوط، سچے ہو تو ہم پر خدا کا عذاب لے آؤ۔ اور آپس میں یہ طے کیا کہ چونکہ لوط علیہ السلام پاکیزہ رہنا چاہتے تھے تو ان کو بستی سے نکال دو۔ لوط علیہ السلام نے ان کی سرکشی کے مقابلے میں اللہ رب العزت سے دعا کی، اے پروردگار عالم، مجھے شریر لوگوں کے خلاف فتح دے۔ قوم لوط کی ہلاکت و بربادی جب اس قوم کی سرکشی و بے حیائی عروج پر پہنچ گئی تو اللہ رب العزت نے ان کو عذاب دینے کے لیے خوبصورت فرشتوں کو بھیجا تاکہ ان کی برائی پر شہادت قائم ہو کر ان کی ہلاکت پر مہر لگ جائے۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ لوط علیہ السلام کی دعا پر ان کی بستی جائیں، مگر پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملتے ہوئے جائیں۔ فرشتے ان کے گھر مہمان بن کر خوبصورت نوجوان لڑکوں کے روپ میں اترے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ کی خاطر تواضع کے لیے ایک موٹا سا بچڑا بون لائے، مگر وہ فرشتے تھے اس لیے کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا۔ تو ابراہیم علیہ السلام گھبرا گئے اور پوچھا کہ آپ کھاتے کیوں نہیں؟ تو انہوں نے اپنی حقیقت اور آنے کی وجہ بتا دی۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، بھلا تم اس بستی کو کیوں کر ہلاک کر سکتے ہو؟ وہاں تو 400 مومن بھی ہیں۔ فرشتے بولے نہیں۔ کہا 300؟ بولے نہیں۔ 200؟ بولے نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا 100؟ بولے نہیں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا 40؟ بولے نہیں۔ پھر بولے 14؟ فرشتے بولے نہیں۔ دراصل وہ 13 مومن تھے۔ آپ نے حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کو شمار کر کے 14 کہا تھا۔ پھر فرشتے بولے، جو لوگ وہاں رہتے ہیں ہمیں سب معلوم ہے، ہم ان کو اور ان کے گھر والوں کو بچا لیں گے، سوائے ان کی بیوی کے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اس بات کا ذکر سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 32 میں فرمایا۔ پھر فرشتے شہر سدوم کی بستیوں میں پہنچے۔ لوط علیہ السلام اپنے کھیتوں میں کام کر رہے تھے۔ اللہ نے پہلے کہا کہ جب تک لوط علیہ السلام 4 گواہیاں نہ دے دیں تب تک ان کی قوم کو ہلاک نہ کرنا۔ فرشتوں نے آپ سے رات رکنے کی اجازت طلب کی۔ آپ پریشان تھے کیونکہ قوم کے حالات سے واقف تھے، اسی لیے چاہا کہ مہمان جلد لوٹ جائیں۔ آپ نہیں پہچانتے تھے کہ یہ فرشتے ہیں۔ آپ نے کہا، اللہ کی قسم، روئے زمین پر اس بستی والوں سے بڑھ کر بد کردار اور خبیث کوئی نہیں، یہاں تک کہ 4 دفعہ یہ بات دہرائی۔ آپ کی بیوی نے جا کر قوم کو مہمانوں کے متعلق بتا دیا۔ وہ آپ کے گھر پر ٹوٹ پڑے کہ ان لڑکوں کو ہمارے حوالے کر دو۔ آپ نے کہا کہ یہ میرے مہمان ہیں، میرے مہمانوں کے معاملے میں مجھے رسوا نہ کرو، اور اللہ سے ڈرو۔ اور انہیں شرم دلائی، مگر وہ نہ مانے اور بضد رہے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنے پر پھیلائے اور وہ سب اندھے ہو گئے۔ پھر فرشتوں نے بتایا، ہمیں اللہ نے بھیجا ہے اور آپ اپنے ساتھ ایمان والوں کو لے کر رات یہاں سے نکل جائیں، صبح ان پر عذاب آنے والا ہے اور پیچھے مڑ کر نہیں دیکھیے گا۔ غرض جب لوط علیہ السلام وہاں سے نکل گئے تو جبرائیل علیہ السلام نے اسی شہر سدوم کی بستی کو زمین کی آخری تہہ سے اٹھایا اور آسمان تک بلند کر دیا، اور پھر آسمان سے نیچے پٹک دیا۔ اس کے بعد آسمان سے ہر ایک کے نام کا پتھر اور آگ برسی اور ہر شخص ہلاک کر دیا گیا۔ اس سب کے دوران جب لوط علیہ السلام کی بیوی نے دھماکے کی آواز سنی تو پیچھے پلٹ کر دیکھا اور بولی، ہائے میری قوم! یہ کہتے ہی ایک پتھر اس کو لگا اور وہ بھی ہلاک ہو گئی۔ اس قوم کا عبرتناک انجام سورہ ہود کی آیت 77 تا 83 تک اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں بیان فرمایا ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@ali۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔